बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वसेब इस्लामी टीवी चैनल के प्यारे दोस्तों, मियाँ बीवी के 3 काम ऐसे हैं कि जिनको करने से घर में गुर्बत आती है, घर में परेशानी आती है। इसलिए हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि इन 3 कामों को कभी भी ना करो, क्योंकि ये 3 काम जिस घर में किए जाएंगे वो घर गुर्बत के समंदर में डूब जाएगा। परेशानियाँ और मुसीबतें घर का मुकद्दर बन जाएंगी। ये 3 काम कौन से हैं कि जिनको करने से इंसान गरीब हो जाता है, इंसान मुसीबतों और परेशानियों में मुब्तला हो जाता है और घर जहन्नम जैसा बन जाता है। आज की वीडियो में आपको इन 3 कामों के बारे में मुकम्मल तफसील बताएंगे और आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो हकायत बताएंगे जिसमें उन 3 कामों से मन्ना फरमाया गया है। वीडियो इंतहाई अहमियत की हामिल है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। कहते हैं कि एक शख्स बड़ी दूर से हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ने आता था। अचानक से वो शख्स गायब हो गया, पता नहीं चला कहाँ गया। फिर कुछ अरसे बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक लंबे सफ़र पर गए और सफ़र से वापसी पर आपने एक दीवार देखी जो टूटी हुई और आप क्योंकि थके हुए थे तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी सवारी से नीचे उतरे और उस दीवार के साथ टेक लगाकर बैठे ताकि थोड़ा आराम कर लें। अभी आप उस दीवार के साथ बैठे ही थे कि दीवार के पीछे से एक औरत के रोने की आवाज़ आई। वो औरत रोए जा रही थी और उसका शोहर उसको मार रहा था, डांट रहा था, गालियाँ दे रहा था और ताने दे रहा था कि जब से तू मेरे घर में आई है तब से मैं गरीब हो गया हूँ। तू मनहूस है, तू बदबख्त है, तू अपने साथ तंगियों को, परेशानियों को लेकर साथ मेरे घर में आई है, तू मेरी टेंशन है, ये कहता जा रहा था और उसको मार रहा था और बीवी रोए जा रही। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये सुना तो आप उठे और घर का दरवाज़ा खटखटाया और जब दरवाज़ा खटकाने पर वो शख्स बहराया तो पता चला कि ये शख्स वही है जो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ता था और फिर अचानक से गायब हो गया था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अपनी बीवी को भी बुला, आप दोनों आपके सामने खड़े हैं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उससे पूछा कि बता तू बीवी को क्यों रुला रहा है, क्यों तड़पा रहा है? तो वो शख्स कहने लगा, या अली, ये औरत जब से मेरे घर में आई है उसने गुर्बत पैदा करती है। औरतें बच्चे पैदा करती हैं और बच्चियां पैदा करती हैं, घर में रहमतें आती हैं और उसने मेरे लिए परेशानियां पैदा करती हैं, इसलिए ये मेरे दीवार पैदा करने की वजह है। मेरे लिए गुर्बत उसने पैदा की। जब से ये आई है रिज़्क़ के सारे दरवाजे बंद हो गए, मैं गरीब हो गया हूँ। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी बीवी से पूछा कि एक बात बताओ कि ये शख्स कब से तुझे डांटने लगा है, कब से तुझे मारने लगा है? औरत रोने लगी और कहने लगी, या अली, जब से मैं इस घर में आई हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं जहन्नम में आ गई। जब से मैं इस घर में आई हूँ मेरा ये शोहर मुझे ताने देने लगा है, मेरा बाप गरीब है, मुझे जहर नहीं दिया। उस वक्त उसने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए और अब मुझे ताने देता है कि ये चारपाई मेरी है, ये तकिया मेरा है, तू क्या लाई है? मुझे गैर औरतों के सामने बेइज्जत करता है, मुझे रसवा करता है। उसने कभी मेरे साथ प्यार से बात नहीं की। आखिर मैं भी तो एक औरत हूँ, मेरा भी जी चाहता है कि मेरा शोहर मुझसे प्यार और मोहब्बत से बात करे, प्यार बांटे, लेकिन मैंने उसके अंदर ना प्यार देखा, ना मोहब्बत देखी, ना इखलाक देखा। यह बहर जाता है तो मोमिन परहेजगार बन जाता है और जैसे ही घर आता है तो फिरौन बन जाता है। इसने मेरी ज़िंदगी उजीरन बना दी है, मुझे मारता है, कहता है कि मेरे घर से निकल जाओ, दफ़ा हो जाओ, लेकिन मैं इसका घर छोड़ कर नहीं जा सकती। या अमीरुल मोमिनीन, मेरे वालिदैन भी अब फोत हो, अब इसके सिवा मेरा कोई नहीं, इसका घर छोड़कर मैं कहाँ जाऊँगी? मेरा बाप मर गया, मेरी माँ मर गई, मैं इस कदर छोड़कर नहीं जा सकती। ये मुझे मारे या डांटे, मैं इस कदर छोड़कर नहीं जा सकती। मुझे ये रसवाई और ज़लालत भी कबूल है, मुझे सब कुछ कबूल है, बस खुदारा इससे कहेंगे मुझे ये घर से ना निकाले। ये जो भी कहेगा करेगा, मैं यहीं पड़ी रहूँगी, मैं इस कदर छोड़ कर नहीं जाऊंगी, क्योंकि इसके दर के सिवा मेरा कोई और दर नहीं है। अब इस घर के सिवा मेरा कोई घर भी नहीं है। ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दोनों को मुखातिब होकर फरमाया, ये ना कहा करो, बीवी आई है तो गुर्बत लाई है, बीवी के आने से गुर्बत और तंगियाँ हरगिज़ नहीं आती।
انسان کے اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں، انسان کی کالے کرتوت ایسے ہوتے ہیں جو کرنا اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اور غربت اور تنگیاں اللہ کے حکم سے گھر میں آ جاتی ہیں۔ جب انسان یہ گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ غربت اور تنگیوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے گھر میں چلی جاؤ۔ غربت اس گھر میں داخل ہو کر اس کو پریشان کر کے رکھتی ہے، اور بندہ دن بہ دن تنگ ہوتا جاتا ہے، دن بہ دن پریشان ہوتا جاتا ہے۔ یاد رکھو، یہ بیوی کے آنے سے نہیں آتی، بلکہ یہ انسان کے اپنے گناہوں اور اپنے کالے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے۔ جو کام اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے بندے کو آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت کو ان کے گھر میں بھیج دیتا ہے، اور پریشانیاں ان کے گھروں میں بھیج دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میاں بیوی کے 3 کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ تو انہوں نے پوچھا، یا امیر المومنین، وہ 3 خطرناک کام کون سے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام ہے بیوی کو گالیاں دینا۔ جو شخص اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے تو اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا کہ وہ اپنی بیوی کے نظروں سے گر جاتا ہے۔ گالیاں دینا نیکوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے، اس لیے اپنی نیکیوں کو ضائع مت کرو۔ نمبر 2 فرمایا کہ ہر وقت ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اختیار کرنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، مصلے پر رونے کی بجائے تکیے پر رونا، مصلے پر جھکنے کی بجائے ایک دوسرے کو طعنے دینا کہ تیرے آنے پر لعنت۔ فرمایا ایسا کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ نمبر 3 فرمایا شیطان کو راضی کرنا بھی گھر میں غربت لاتا ہے۔ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے تو ایسے گھر میں پریشانی آتی ہے۔ یہ کام جو تم کر رہے ہو کہ بیوی کو مارتے ہو، اس کو طعنے دیتے ہو، یہ تم شیطان کو راضی کر رہے ہو اور رحمان کو ناراض کر رہے ہو۔ جب تم رحمان کو ناراض کرو گے تو پھر رحمت کے فرشتے تمہارے گھر میں کیسے آئیں گے؟ پھر تم کیسے سوچ سکتے ہو کہ تمہارے گھر پریشانیاں دور ہوں گی؟ اس لیے یہ 3 کام کبھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ پیارے دوستو، آج ہمارے گھروں میں ساری پریشانیاں، ساری مصیبتیں اور غربت اسی وجہ سے ہے کہ ہم دین سے دور ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، شیطان کو خوش کرتے ہیں اور رحمان کو ناراض کرتے ہیں، تو اسی وجہ سے ہمارے گھروں میں پریشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود فرماتا ہے کہ یہ جو پریشانیاں اور مصیبتیں تمہارے اوپر آتی ہیں یہ تمہارے اپنے ہی ہاتھوں کی کمائی ہے، یعنی تمہارے اعمال کی وجہ سے ہے۔ اگر اعمال اچھے ہوں گے تو اللہ کی طرف سے حالات بھی اچھے اتریں گے، اور اگر انسان کے اعمال خراب ہوں گے تو اللہ کی طرف سے جو حالات اتریں گے وہ بھی خراب ہوں گے۔ پیارے دوستو، خود بھی تہیہ کریں کہ آج ہی سے اپنے گزری ہوئی زندگی سے توبہ کریں گے اور آئندہ زندگی کو اللہ کی مرضی اور اللہ کو راضی کرنے میں گزاریں گے، اور اس میسیج کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی نیت سے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اپنے اعمال کو درست کرنے والے بن سکیں۔ اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل وسیب اسلامی ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔